खूबसूरत मंजर, पहाड़ों और समंदरों के साथ अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज हम आपको लेकर चलेंगे जनूबी अमेरिका के शानदार मुल्क में, जो अपनी हैरत अंगेज़ कुदरती मनाज़िर और दिलचस्प सकाफ़त के लिए मशहूर है। नाज़रीन, इस कंट्री का नाम सुनते ही अक्सर लोगों को मिर्ची का ख्याल आता है, लेकिन दिलचस्प बात तो ये है, इस मुल्क का मिर्ची से कोई नहीं लेना देना। असल में इस कंट्री का नाम मकामी ज़ुबान से निकला है, जिसका मतलब है दुनिया का किनारा। नाज़रीन, ये मुल्क दुनिया का लंबा मुल्क है, जो शुमाल से लेकर जनूब तक 4300 किलोमीटर तक फैला हुआ है। इस कंट्री में है खुश्क सहरा, कुछ इलाकों में सदियों तक बारिश भी नहीं हुई। क्या आप स्विमिंग करना पसंद करते हैं? तो इसी कंट्री में पाया जाता है सबसे बड़ा स्विमिंग पूल। ये एक ऐसा मुल्क है जहां ज़लज़ले आना आम बात है। इस कंट्री के ईस्टर आइलैंड लोगों ने बड़े चेहरे वाले मुजस्मे तराशे। ये मुल्क दुनिया का सबसे बड़ा वाइन प्रोड्यूसर है। इस मुल्क में आप कुदरती माहौल में पिंगुइन्स को देख सकते हैं, क्योंकि यहाँ है पिंगुइन्स की कॉलोनी। इस कंट्री में 41 से ज़्यादा हैं पार्क्स, जो इसके तकरीबन 20% इलाके को घेरे हुए हैं। इस कंट्री में अनोखा शहर ऐसा भी है जो रंग बिरंगे घरों और आर्ट के लिए मशहूर है। इस कंट्री का खाना ख़ास तौर पर मिर्ची के बगैर नामुकम्मल है। और नाज़रीन, इस कंट्री में चिली खानों की रूह है। यहाँ के लोग खुश मिजाज, मेहमान नवाजी के लिए जाने जाते हैं। नाज़रीन, इस कंट्री में दुनिया के ऊंचे आतिश फिशा भी मौजूद हैं। और नाज़रीन, यहाँ दुनिया की सबसे ऊंची लावा लेक भी मौजूद है। इस कंट्री के अगर तालीमी निज़ाम को देखें तो 96% लोग तालीम याफ्ता हैं, जो कि इसे लातीनी अमेरिका की सबसे ज़्यादा तालीम याफ्ता ममालिक में से एक बनाता है। नाज़रीन, यहाँ के लोगों को पढ़ने लिखने का बहुत शौक़ है। नाज़रीन, इस कंट्री के लोगों को म्यूज़िक लवर माना जाता है। आए अब हम इस कंट्री के बारे में जानते हैं। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं चिली कंट्री की। सबसे पहले आपको बता दें, इस कंट्री का ऑफिशियल नेम रिपब्लिक ऑफ चिली है। चिली का कैपिटल सैंटियागो है। नाज़रीन, सैंटियागो चिली के वस्त में वाक़ई है। ये शहर जनूबी अमेरिका के अहम कारोबारी मराकज़ में से एक है, जहां बैनुल-अक़वामी कंपनियों के दफातर और अहम इदारे मौजूद हैं। सैंटियागो ना सिर्फ चिली का कैपिटल है, बल्कि ये एक जिंदा दिल शहर है, जो सकाफ़त, तारीख़ और जदीदियत के लिए मशहूर है। नाज़रीन, सैंटियागो में सियाहत के लिए बहुत सी जगह हैं। अगर हम चिली की आबादी की बात करें तो तकरीबन 19 मिलियन के करीब है। 37% आबादी सैंटियागो में रहती है। ये मुल्क दुनिया के 62वें नंबर पर सबसे ज़्यादा आबादी वाले मुल्क की हैसियत रखता है। नाज़रीन, चिली दुनिया का सबसे लंबा मुल्क है, जो तकरीबन 4300 किलोमीटर तवील है। चिली में देहात की आबादी तकरीबन 12%, जबकि शहरी आबादी 88% है। यहाँ के लोग ज़्यादातर शहरों में रहते हैं। नाज़रीन, अगर हम इस कंट्री के बॉर्डर को देखें तो इसके शुमाल में पेरू, मशरिक में बोलीविया, अर्जेंटाइन और मगरिब में पैसिफिक समंदर वाक़ई है। नाज़रीन, चिली की मईशत कानकनी की सन्नत और खिदमात के शोबों में अहम किरदार अदा करती है। इस मुल्क की पहचान सबसे बड़ी कॉपर पैदा करने वाले मुल्क की हैसियत से है, बल्कि चिली लिथियम के ज़खायर में भी सबसे आगे है, जो जदीद टेक्नोलॉजी में बैटरियों की तैयारी के लिए नागुरेज हैं। नाज़रीन, चिली कंट्री में स्मार्टफोन, लैपटॉप और इलेक्ट्रिक गाड़ियों जैसे जदीद आलात की पैदावार का अमल दूसरे ममालिक में होता है। चिली का GDP तकरीबन 335.53 बिलियन अमेरिकी डॉलर है। ये मुल्क अपनी मईशत के हवाले से जनूबी अमेरिका के दीगर ममालिक में एक अहम मकाम रखता है। नाज़रीन, वैसे चिली को दुनिया के अमीर तरीन ममालिक की फहरिस्त में शामिल नहीं किया जाता, मगर ये जनूबी अमेरिका में से एक अहम मुस्तहकम और तरक्की पजीर मईशत के तौर पर जाना जाता है। नाज़रीन, चिली में गंदम की पैदावार का हिस्सा ज़्यादा नहीं, और यह मुल्क की मजमूई ज़राअत में तकरीबन 3% के करीब है। चिली की ज़राअत में दीगर फसलों की निस्बत गंदम की पैदावार कम अहमियत रखती है। नाज़रीन, चिली के लोग ब्रेड खाने के बेहद शौकीन हैं। चिली दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा सारिफ है, और एक औसतन चिलियाई शख्स तकरीबन सालाना 98 किलोग्राम ब्रेड खाता है। चिली दुनिया के सबसे बड़े अंगूर पैदा करने वाले ममालिक में से एक है, खास तौर पर बियर बनाने के लिए। नाज़रीन, चिली में बेरोजगारी की शरह 7.2% तक है। चिली की आबादी में तकरीबन 62% लोग कैथोलिक, जबकि 18% लोग प्रोटेस्टेंट हैं।
غیر مذہب لوگ بھی موجود ہیں جو کہ مجموعی آبادی کا ایک حصہ ہے۔ ناظرین، چلی کے شمال میں واقع اٹاکاما صحرا جو کہ انتہائی خشک صحراؤں میں شمار ہوتا ہے، یہاں کی آب و ہوا اتنی خشک ہے کہ کئی سالوں تک بارش نہیں ہوتی، اور اس کی خاصیت زمین کی تشکیل اور منفرد جغرافیائی حالات اسے خاص مقام دیتے ہیں۔ ناظرین، چلی میں کئی عوامی سوئمنگ پولز بھی موجود ہیں۔ کچھ سوئمنگ پولز 25 میٹر کی لمبائی کے ساتھ اولمپک سائز کے ہیں۔ ناظرین، کہا جاتا ہے ان سوئمنگ پولز میں کچھ حادثات بھی ہوئے اور کچھ لوگوں کی تو جانیں بھی گئی۔ ناظرین، چلی میں کئی زلزلے بھی آ چکے ہیں، جس میں سب سے مشہور زلزلہ 1985 میں آیا تھا۔ اس زلزلے کی شدت 8.2 ریکارڈ کی گئی۔ اس زلزلے کی وجہ سے کافی تباہی ہوئی اور بہت سے لوگ ہلاک بھی ہوئے۔ چلی میں مشہور مجسمے بھی بنائے گئے جو ایسٹر آئی لینڈ پر واقع ہے۔ یہ اسٹیچو بنیادی طور پر دیگر مقامی پتھروں سے تیار کیے گئے تھے۔ ان کی شکل انسانی خصوصیات کی عکاسی کرتی ہیں، جن میں بڑے سر، چہرے اور جسم کے مختلف عناصر موجود ہیں۔ سائنسدانوں نے اس اسٹیچوز کی متعدد تحقیقاتی صوبے تیار کیے اور جانا کہ یہ مقامی لوگوں کے آباء اجداد کی یادگار کے طور پر بنائے گئے تھے۔ ناظرین، چلی کی وائن انڈسٹری اتنی بڑی ہے کہ یہاں کے انگوروں سے بنائی گئی وائنز مختلف ممالک میں ایکسپورٹ بھی کی جاتی ہے، اور چلی کو دنیا کا سب سے بڑا وائن پروڈیوسر بھی مانا جاتا ہے، اور یہ وائن کے شوقین افراد کے لیے جنت کی حیثیت رکھتا ہے۔ ناظرین، چلی کنٹری میں پنگوئن کو بھی قدرتی ماحول میں دیکھا جا سکتا ہے۔ یہاں پنگوئن کی چند نایاب اقسام دیکھنے کو ملتی ہیں۔ چلی کی حکومت اور سیاحتی ادارے ان مقامات کو محفوظ رکھتے ہیں تاکہ سیاح بھی قدرتی ماحول میں پنگوئن کا نظارہ کر سکیں۔ مجموعی طور پر چلی میں تقریباً 41 پارکس موجود ہیں۔ چلی کا تقریباً 1/3 حصہ قومی پارکس، قدرتی ذخائر اور مختلف علاقوں پر مشتمل ہے۔ یہ پارکس چلی کی زمین کا ایک بڑا حصہ ہیں، خاص طور پر شمال سے لے کر جنوب تک قدرتی تنوع کا تحفظ کرتے ہیں۔ ناظرین، پارک کی وجہ سے چلی کو سیاحت، قدرتی ماحول اور جنگلی حیات کے تحفظ میں عالمی سطح پر ایک اہم مقام حاصل ہے۔ یہی نہیں بلکہ چلی کا ایک مشہور شہر ہے جسے والپا رائسو کہا جاتا ہے، جو اپنی رنگ برنگی عمارتوں اور فنکارانہ کی وجہ سے مشہور ہے۔ یہ شہر چلی کے ساحل پر واقع ہے اور اپنی قدرتی خوبصورتی کے ساتھ ساتھ آرٹ اور گرافٹی کے کاموں کے لیے بھی جانا جاتا ہے۔ یہ شہر پوری دنیا سے آرٹ کے شوقین لوگوں کو اپنی طرف کھینچتا ہے۔ ناظرین، چلی کے لوگ مرچی کھانا کھانے کے شوقین ضرور ہیں، اور یہاں مختلف طرح کے اسپائسی فوڈز بھی مشہور ہیں، مگر چلی میں مرچیں یا مرچی والے کھانے اس ملک کے نام کا خاص حصہ نہیں ہیں، بلکہ یہ کھانے صرف مقامی لوگوں کے ذائقے کی پسندی کی عکاسی کرتا ہے۔ چلی کے لوگوں کا مزاج عموماً دوستانہ، مہمان نوازی اور خوشحال زندگی سے بھرپور ہے۔ چلی میں فیملی اور دوستوں کے ساتھ وقت گزارنے کو اہمیت دی جاتی ہے، اور اکثر لوگ دوستانہ محفلیں بھی منعقد کرتے ہیں۔ ناظرین، چلی میں 500 سے زائد آتش فشاں پائے جاتے ہیں۔ چلی میں خاص طور پر ایک لاوا جھیل بھی موجود ہے۔ بیلا ریکا میں لاوا جھیل کا منظر رات کے وقت ایک سرخ روشنی سے بھر جاتا ہے، جو اسے دلکش لیکن خطرناک مقام بناتا ہے۔ یہ آتش فشاں چلی کے جنوبی حصے میں پائے جاتے ہیں۔ ناظرین، چلی میں 96 سے 98% تک لوگ تعلیم یافتہ ہیں، جو کہ لاطینی امریکہ کے دیگر ممالک کے مقابلے میں اچھی مانی جاتی ہیں۔ یہاں کے لوگوں کو علم و ادب کا شوق ہے۔ چلی کے لوگ لکھنے پڑھنے میں دلچسپی رکھتے ہیں، خاص طور پر ادب اور شاعری کو پسند کرتے ہیں۔ ناظرین، چلی کنٹری کے لوگوں کو میوزک لور بھی مانا جاتا ہے۔ چلی کے لوگ میوزک کے مختلف اندازوں سے جڑے ہوئے ہیں۔ چلی میں لوگ میوزک فیسٹیول کا انعقاد بھی کرتے ہیں۔ اس ملک میں پاپ، راک اور جاز میوزک کے شوقین کی بڑی تعداد پائی جاتی ہے۔ ناظرین، چلی میں ہر سال لاکھوں سیاح وزٹ کرتے ہیں۔ ان میں زیادہ تر سیاح جنوبی امریکہ سے آتے ہیں۔ ناظرین، چلی کی شاندار سرزمین جہاں قدرتی خوبصورتی اور ثقافتی ورثے کا ایک منفرد ملاپ پایا جاتا ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی انفارمیٹیو ویڈیو۔ چلی نہ صرف اپنی خوبصورت جگہوں کے لیے مشہور ہے، بلکہ اس کی دلکش ثقافت، ذائقے دار کھانوں اور دوستانہ لوگ کی مہمان نوازی اسے خاص بناتی ہے۔ تو اگر آپ نے اس کنٹری کا سفر نہیں کیا تو کیجیے اپنے سفر کا آغاز۔ ہمیں دیجیے اجازت، ملیں گے نئی ویڈیو میں نئی ہسٹری کے ساتھ۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک کیجیے، پیارا سا کمنٹ اور چینل سبسکرائب کیجیے۔ اللہ حافظ، جزاک اللہ خیر۔